अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मलिक मोहम्मद जहां से मैबल एडवोकेट हाई कोर्ट और आप देख रहे हैं लॉयर्स नेस्ट। अगर आपके खिलाफ एफआईआर दर्ज हो जाती है और वो एफआईआर बाद में झूठी साबित हो जाती है या फिर अदालत से आप बाइज्जत बरी हो जाते हैं और आपके हक में फैसला आ जाता है और उस फैसले के खिलाफ कहीं पर कोई अपील दर्ज नहीं होती, मगर इसके बावजूद भी पुलिस आपका रिकॉर्ड अपडेट नहीं करती, थाने में आपका रिकॉर्ड दुरुस्त नहीं किया जाता, ऑनलाइन आपका रिकॉर्ड बतौर क्रिमिनल रिकॉर्ड होल्डर आ रहा होता है और हर नाके पर पुलिस आपको रोक कर तंग करती है, चेक करती है, या आपने बैरून मुल्क जाना होता है, सफ़र करना होता है विजिट वीज़े पर या वर्क परमिट के ऊपर बैरून मुल्क जाना होता है, मगर आपका जब रिकॉर्ड चेक किया जाता है तो आप क्रिमिनल रिकॉर्ड होल्डर शो हो रहे होते हैं। उस मुकदमे का रिकॉर्ड शो हो रहा होता है जो आपके खिलाफ दर्ज हुआ। या आप किसी भी बड़े 5 स्टार होटल में चेक इन करते हैं तो उस वक्त भी आपका जब आईडी कार्ड चेक किया जाता है तो उसमें भी आप क्रिमिनल रिकॉर्ड होल्डर शो हो रहे होते हैं। तो आज की वीडियो में हम इस मसले का हल तलाश करेंगे। एफआईआर का वाज़े और साफ मतलब ये है कि वो फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट है, किसी भी वकूए किसी भी जुर्म की बाबत एक रिपोर्ट है और आप पर महज इल्ज़ाम है, और आपके खिलाफ जब एफआईआर दर्ज हो जाती है चाहे वो झूठी हो और उसकी जब इन्वेस्टिगेशन होती है उसमें आप बेगुनाह हो जाते हैं या फिर अदालत आपको बेगुनाह कर देती है तो वो इल्ज़ाम आप पर इल्ज़ाम ही रहता है और वो इल्ज़ाम आप पर साबित नहीं हो पाता। या फिर आपके खिलाफ एफआईआर तो सच्ची है लेकिन आपके वकला की मेहनत की वजह से आप अपने मुकदमे में बाइज्जत बरी हो जाते हैं, आप को बाइज्जत बरी कर दिया जाता है, क्योंकि किसी भी क्रिमिनल केस में जब एफआईआर दर्ज होती है तो आपको जब गिरफ्तार किया जाता है तो सीआरओ डिपार्टमेंट जो होता है, क्रिमिनल रिकॉर्ड ऑफिस जो डिपार्टमेंट होता है, वो आपकी तस्वीर भी लेता है और आपका बतौर क्रिमिनल रिकॉर्ड को मेंटेन भी करता है। मगर यहाँ पुलिस के नाकिस सिस्टम की वजह से आप साल साल बाइज्जत बरी होने के बावजूद भी या फिर बेगुनाह होने के बावजूद भी क्रिमिनल रिकॉर्ड होल्डर रहते हैं। आपका रिकॉर्ड ना तो थाने के मैनुअल रिकॉर्ड रजिस्टर में अपडेट किया जाता है, ना ही ऑनलाइन अपडेट किया जाता है। तो आज की हमारी वीडियो इसी अहम तरीन टॉपिक से रिलेटेड है कि आपने थाने के मैनुअल रजिस्टर से अपना क्रिमिनल रिकॉर्ड किस तरह क्लियर करवाना है, ऑनलाइन फ्रंट डेस्क से अपना क्रिमिनल रिकॉर्ड किस तरह अपडेट करवाना है जबकि अदालत ने आपको केस से बाइज्जत बरी कर दिया है या आप बेगुनाह साबित हो गए हैं। पुलिस का जो सीआरओ सिस्टम है वो पूरे पाकिस्तान में ऑनलाइन है। अगर आपके खिलाफ कहीं भी कोई एफआईआर दर्ज होती है तो ऑनलाइन पूरे पाकिस्तान में उसका रिकॉर्ड अवेलेबल होता है जो शनाख्ती कार्ड के जरिए चेक किया जा सकता है। सीआरओ पाकिस्तान भर में क्रिमिनल्स का, मुलजिमान का या मुजरमान का तमाम तर रिकॉर्ड रखता है जो कि हर जिला के डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर के ऑफिस में मौजूद होता है। अगर आपके खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई थी और वो झूठी साबित हो गई है या एफआईआर डिस्चार्ज हो गई है और उससे मैजिस्ट्रेट साहब ने एग्री कर लिया है पुलिस की डिस्चार्ज रिपोर्ट से, या आप रिमांड स्टेज पर डिस्चार्ज हो गए हैं या फिर आपके खिलाफ नाकाफ़ी शहादतों की बुनियाद पर एट एनी स्टेज ऑफ ट्रायल आपको एक्यूट कर दिया गया है या आपने ट्रायल फेस किया है और बाइज्जत बरी हो गए हैं, तो आपने सीआरओ से अपना रिकॉर्ड किस तरह अपडेट करवाना है, किस तरह क्लियर करवाना है ताकि आप ऑनलाइन क्रिमिनल रिकॉर्ड होल्डर शो ना हो। तो आपने करना ये है कि आपने अपने ज़िले के एसपी सीआरओ के नाम एक पेटिशन तैयार करवानी है, किसी कौंसल को, किसी वकील साहब को इंगेज करके एक प्रॉपर प्रोफेशनल पेटिशन तैयार करवाएं और उस पेटिशन या एप्लीकेशन में आपने कंटेंट्स में ये लिखना है कि आपके खिलाफ कौन सा मुकदमा दर्ज हुआ, किस दाने में दर्ज हुआ, किस जुर्म के तहत दर्ज हुआ, और उसकी एक हस्बे ज़ाब्ता एफआईआर की कॉपी साथ लफ करनी है। और उसके बाद आपने अपना स्टेटस बताना है कि एफआईआर के इंदराज के बाद आपने ट्रायल फेस किया है और उससे बाइज्जत बरी हुए हैं या डिस्चार्ज हुए हैं या फिर रिमांड स्टेज पर एक्यूट हुए हैं या फिर रिमांड स्टेज पर डिस्चार्ज हुए हैं। अदालत से बाइज्जत बरी होने का जो फैसला है उसकी हस्बे ज़ाब्ता कॉपीज़ या सर्टिफाइड या अटेस्टेड कॉपीज़ साथ लगाएंगे, अपने आईडी कार्ड की कॉपी साथ लगाएंगे और एक अदद बयान हल्फी साथ लगाएंगे कि ये आपके खिलाफ एफआईआर दर्ज थी और ये वो अदालती फैसला है जिसके तहत आपको एक्यूट कर दिया गया है या बाइज्जत बरी कर दिया गया है या डिस्चार्ज कर दिया गया है, या एफआईआर बेबुनियाद थी, एफआईआर को खारिज कर दिया गया है जिसकी खराज रिपोर्ट के साथ मैजिस्ट्रेट ने एग्री कर लिया है
اور وہ میجسٹریٹ صاحب کا آرڈر حسب ضابطہ آپ نے ساتھ لگا دیا ہے۔ اور جو بیان حلفی آپ ساتھ اٹیچ کریں گے اس میں اپنے درخواست کے یا پیٹیشن کے تمام کنٹینٹس کی تائید کریں گے، تصدیق کریں گے، اور پھر ایس پی سی آر او کے آفس میں وہ پیٹیشن یا اپلیکیشن جمع کروا دیں گے۔ آپ کے ضلع کے ایس پی صاحب آپ کی پیٹیشن یا اپلیکیشن یا درخواست وصول ہونے کے بعد متعلقہ تھانے سے آپ کا ریکارڈ منگوائیں گے اور متعلقہ تفتیشی کو طلب کیا جائے گا اور آپ کی درخواست کی سکروٹنی کی جائے گی۔ اس سکروٹنی میں یہ دیکھا جائے گا کہ آپ کے جو بریت کا فیصلہ ہے، ایکویٹل کا جو فیصلہ ہے، اس کے خلاف کوئی اپیل زیر سماعت تو نہیں ہے عدالت میں، اپر فورم پر یا ہائر فورم پر یا سپیریئر کورٹس میں کوئی اپیل زیر سماعت تو نہیں ہے۔ اس تمام تر سکروٹنی کرنے کے بعد اور آپ کا دیگر ریکارڈ ملاحظہ کرنے کے بعد کہ اس کے علاوہ آپ کے اوپر کوئی ایف آئی آر درج نہیں ہے، جس پر کوئی ٹرائل زیر سماعت نہ ہے، ایس پی صاحب آپ کا ریکارڈ اپڈیٹ کرنے کا حکم صادر کر دیں گے اور آپ کا ریکارڈ سی آر او ڈپارٹمنٹ میں اپڈیٹ کر دیا جائے گا۔ فرنٹ ڈیسک پر بھی آپ کا کرمنل ریکارڈ اپڈیٹ کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جو متعلقہ تھانے میں جہاں پر ایف آئی آر درج ہوتی ہے اس میں جو رجسٹر ہوتا ہے، جو کرمنل ریکارڈ ہولڈر رجسٹر ہوتا ہے، اس میں سے بھی مینولی بھی آپ کا ریکارڈ اپڈیٹ کر دیا جائے گا۔ قانون عوام کے تحفظ کے لیے بنایا جاتا ہے، نہ کہ عوام کی تذلیل کے لیے۔ قوانین موجود ہیں مگر شعور اور آگاہی ناپید ہے۔ لوگ سال ہا سال سے ٹرائل فیس کرتے ہیں اور مقدمات سے بری ہو جاتے ہیں، مگر پھر عرصہ دراز گزر جاتا ہے، وہ اپنا ریکارڈ بھی اپڈیٹ نہیں کرواتے، اور پولیس والے ہر ناکے پر، ہر چوکی پر اور ہر شہر کے انٹری پوائنٹ پر یا صوبائی انٹری پوائنٹس کے اوپر ان کا شناختی کارڈ چیک کرتے ہیں اور ان میں ان کا سٹیٹس جو ہوتا ہے وہ کرمنل ریکارڈ ہولڈر کا شو ہو رہا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے وہ پولیس کے چنگل میں پھنس جاتے ہیں، یا تو رشوت دے کر جان چھڑاتے ہیں یا پھر بدنامی اور تذلیل ان کے حصے میں آتی ہے۔ یہ تمام تر پروسیس کرنے کے بعد آپ کا ریکارڈ اپڈیٹ ہو جائے گا اور لکھ دیا جائے گا کہ اس بندے پر فلاں مقدمہ درج تھا، فلاں تھانے میں درج تھا، جو کہ فلاں جرم میں تھا، مگر اب اس کا سٹیٹس یہ ہے کہ یہ باعزت بری ہو چکا ہے اور ملزم نہ ہے۔ پنجاب پولیس یا دیگر صوبہ جات کی پولیس کی ویب سائٹ سے آپ کی تصویر بھی ہٹا دی جائے گی اور بطور ملزم آپ کی شناخت بھی ختم کر دی جائے گی۔ ایک بات کا خیال رکھنا انتہائی ضروری ہے کہ آپ اپنی اپلیکیشن یا پیٹیشن اگر تیار کروائیں تو پروفیشنل وکیل سے تیار کروائیں اور عرائض نویس کے ہتھے نہ چڑھیں یا ایجنٹوں کے ہتھے چڑھنے سے گریز کریں۔ اور اس سلسلے میں دوسری سب سے اہم بات جس کا خیال رکھنا انتہائی ضروری ہے کہ آپ کی بریت کے فیصلے کے خلاف کوئی اپیل زیر سماعت نہ ہو، یا پولیس نے آپ کو بے گناہ کر کے آپ کا مقدمہ ہی خارج کر دیا ہے اور اس مقدمے کی خراج رپورٹ سے میجسٹریٹ صاحب نے ایگری کر لیا ہے تو اس کے خلاف کوئی نگرانی زیر سماعت نہ ہو، یا آپ کی بریت کے فیصلے کے خلاف اپیل کا وقت گزر چکا ہو، کیونکہ ڈیورنگ دا پینڈنسی آف کرمنل اپیل آپ کی اپلیکیشن کو خارج کر دیا جائے گا اور ایس پی کو آپ کا غلط تاثر جائے گا۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آج کی ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس کو لائک کر کے، کامنٹ کر کے اپنے دوست احباب کو فارورڈ کرتے ہیں تاکہ ان تک قانون کی آگاہی اور شعور پھیل سکے، اور جن کے خلاف ایف آئی آرز کا اندراج ہو چکا ہے اور انہوں نے اپنے ریکارڈ اپڈیٹ نہیں کروائے یا جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ریکارڈ کیسے اپڈیٹ کروانا ہے، تو ان تک یہ ویڈیو ضرور پہنچائیں تاکہ وہ ایجنٹوں کے ہتھے چڑھنے سے بچ سکیں۔ جو دوست ہمارے چینل پر نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر کے نوٹیفیکیشنز آن کر لیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو ان تک بر وقت پہنچ سکے۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، جیتے رہیں، آباد رہیں۔